बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की असल हकीकत सामने आ गई। अब असल हकीकत सामने क्यों आई है, इसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने आपको बताया होगा कि जो पीएमटी स्कोर है वो 32 है, किसी ने आपको बताया कि 25 है, और अगर हुकूमत 25 करती है तो लाखों की तादाद में लोग निकल जाएंगे और उससे हुकूमत को क्या फ़ायदा होगा। और फिर ये भी कहा जा रहा है कि उसकी जगह पे नए ख़ानदानों को यहाँ पर मौका मिल जाएगा, नए ख़ानदान जो है वो बीएसपी प्रोग्राम में शामिल हो सकेंगे और उनको यहाँ पर इमदाद मिलेगी। तो असल जो हकीकत है आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के सामने रखेंगे ताकि आपको जो हक़ाइक़ है वो मालूम हो और उसके बाद आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से अपनी जो इमदाद है वो जारी व सारी रख सकें। देखें, हुकूमत ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को जब से शुरू किया है तो इसमें बहुत सारी ख़बरें सामने आती है, लेकिन हमारी कोशिश होती है कि जो अपडेट आ रही है उसको डेली बेस पे आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो आज हमने कन्फर्म किया कि जो पीएमटी स्कोर है इसका देखा जाए कि हुकूमत ने कितना मुकर्रर कर रखा है, कितने पीएमटी वाले जो लोग हैं वो इसमें आहिल होंगे और कौन से ऐसे ख़ानदान हैं जिनको नाहिल किया जाएगा। तो इसमें सबसे पहले तो आपको कुछ चीज़ें देखना पड़ेंगी, उनमें से एक है पीएमटी स्कोर। अब पीएमटी स्कोर बनाया कैसे जाता है ये चीज़ आपने समझनी है। मैंने एक मरतबा आपको बताया था कि ये वाला जो फार्मूला है ना, अगर आप ये अपनाते हैं तो आप आहिल होंगे। वो फार्मूला क्या था कि आपने जो अपने असल हक़ाइक़ है ना वो आपने यहाँ पर रखने हैं। अगर आप असल हक़ाइक़ सामने नहीं रखेंगे तो आपको मसला होगा, आपको बीएसपी प्रोग्राम में शामिल नहीं किया जाएगा। तो आपने जब भी सर्वे करवाना है, डायनामिक रजिस्ट्री करवानी है या आपने अप्लाई करना है, जैसे अभी रिसेंटली हुकूमत ने PSER एक प्रोग्राम शुरू किया है जिसमें मरीम नवाज़ ने ये स्कीम शुरू की है कि जो पंजाब के लोग हैं वो PSER के ज़रिए घर बैठे शामिल हो जाए। अब घर बैठे शामिल होने का ये नहीं है कि आप अपनी मर्ज़ी से वहाँ पे जो क्वाइफ है, जो दिल करता है वो लगा दे। आपने वही क्वाइफ पुट करने हैं जो इससे रिलेटेड है और जो मौजूद है, क्योंकि हुकूमत इसकी छानबीन करेगी और उसके मुताबिक फिर आप लोगों को आहिल भी किया जाएगा और नाहिल भी किया जाएगा। तो एक तो है ऑनलाइन PSER यानी कि ऑनलाइन डायनामिक रजिस्ट्री कह लें, PSER की रजिस्ट्रेशन कह लें। इसी तरीके से वफाकी हुकूमत यानी कि पूरे मुल्क के अंदर, वफाक के अंदर यहाँ पे एक चीज़ सामने आई है कि जो डायनामिक रजिस्ट्री है इसमें आपसे सवालात किए जाते हैं और ये सवालात जब आप देखते हैं और इनके जब आप जवाब देते हैं तो उसके बाद आप लोगों का PMT बनाया जाता है ताकि गुर्बत के जो स्कोर है उसकी मेजरमेंट की जा सके, उसकी पैमाइश की जा सके, या आप उसको आम लफ्ज़ों में ये कह सकते हैं कि उससे परखने का एक तरीका है कि ये वाले जो लोग हैं ये आहिल की लिस्ट में आ गए और ये वाले जो लोग हैं ये नाहिल की लिस्ट में चले गए और ये वाले जो है ये जाँच पड़ताल में चले गए। तो यहाँ पर 3 स्टेप होते हैं और इसके अलावा चौथा कोई चीज़ नहीं है जो आपको यहाँ पर बताया जाता हो। तो पहले तो हुकूमत ने इमरान खान कैदी नंबर 804 के नाम से जो आजकल बहुत मशहूर हैं और उनको इस नाम से जाना भी जाता है, तो उन्होंने यहाँ पे जो है प्रोग्राम शुरू करवाया था सर्वे का, डायनेमिक रजिस्ट्री करवाई थी। तो डायनेमिक जो रजिस्ट्री हुई थी इसके अंदर काफ़ी सारे जो ख़ानदान हैं वो आहिल हो गए थे और कुछ लोग नाहिल भी हुए हैं। हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे सबको पैसे मिल गए, सबको पैसे नहीं मिले थे, बड़ी तादाद में लोगों को नाहिल किया गया था और लोग ये सोच रहे थे कि हमें पैसे नहीं मिले, हमारे पड़ोसियों को मिल गए, उनके ये था, उनके वो था, इनकी ज़मीनें भी हैं, ये सरकारी जॉब पर भी हैं। देखें, हुकूमत ने एक PMT स्कोर मुकर्रर किया है, अगर उनका स्कोर उसके मुताबिक कम है तो वो लोग आहिल हो जाते हैं और जिनका स्कोर बढ़ जाता है उनको इस प्रोग्राम से निकाल दिया जाता है। तो उस वक्त ही काफ़ी सारे लोगों को बात समझ में नहीं आई, या वो सर्वे में मिस्टेक करते थे या उनका सर्वे सही तरीके से नहीं होता था और या उनका इंदराज नहीं होता था। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोगों ने पूरी फैमिली का इंदराज करवाना है, एक एक बंदे का यहाँ पर रिकॉर्ड होना चाहिए और वो भी दुरुस्त रिकॉर्ड। और काफ़ी सारे ख़ानदान ये भी गलती करते हैं कि वो अपने जो बच्चे हैं उनका बेफार्म नहीं बनवाते। देखिए मेरे भाई, अगर आप बेफार्म भी नहीं बनवाएंगे ना तो उस बच्चे का इंदराज नहीं हो सकेगा। कोशिश करें कि जब बच्चा 2 माह का 3 माह का हो जाए तो उसका आप बेफार्म बनवा लें। उसको कौन सा साथ लेकर जाना पड़ता है, आपके बच्चे को घर बैठे पे जो है यहाँ पे बेफार्म बन जाएगा। और अब तो हुकूमत ने और भी आप लोगों के लिए आसानी कर दी है और वो ये है कि दस्तक जो ऐप है वो लॉन्च कर दी है। और आप लोग डोमिसाइल बनवाना हो या आपने बर्थ सर्टिफिकेट बनवाना हो या आपने और कोई इस तरह का सर्टिफिकेट बनवाना है जो कि इससे रिलेटेड है, आपने टैक्स ड्यूटी अदा करना हो या फिर आपने यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना हो, तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। हुकूमत का नुमाइंदा आएगा, आपके घर पर बना कर दे देगा। तो इस तरह की स्कीम हुकूमत ने शुरू की है ताकि आप लोगों को यहाँ पर सहूलत मिल सके। और अब जो है यहाँ पे हमारा जो असल टॉपिक है वो है PMT का। तो PMT को
جو ہے کم کرنے کی ضرورت ہے، یا پھر حکومت 32 والے کو ہی یہاں پر اہل کر رہی ہے، ان کو ہی یہاں پر پیسے دے رہی ہے؟ اصل مدعا یہ ہے۔ کافی سارے دوست پریشان بھی اسی وجہ سے تھے کہ جب 25 کا پی ایم ٹی انہوں نے سنا کہ غربت جو ہے وہ جو میئرمنٹ ہے حکومت نے اس کی 25 مقرر کر دی ہے، اور اگر 25 مقرر ہوتی ہے تو 26، 27، 28، 29، 30، 31 اور 32، یعنی کہ یہاں پہ 7 کیٹیگری کے جو ٹائپ کے جو خاندان ہیں وہ نااہل ہو جائیں گے، جن کا غربت کا اسکور 26 ہے وہ بھی نااہل، جن کا 32 ہے وہ بھی نااہل، اور ان کو یہاں سے ملے گا کچھ نہیں۔ لیکن کچھ چیزیں مل جاتی ہیں اگر آپ کا پی ایم ٹی اسکور اتنا ہے نا، جب حکومت کو راشن وغیرہ کی اسکیم لے کے آتی ہے تو اس میں آپ لوگ اہل ہو جاتے ہیں، جن کا 50 سے کم ہو یا 45 سے کم پی ایم ٹی ہو، یا جن کا 40 سے کم ہو، تو ان کو بھی یہاں پہ کچھ نہ کچھ حکومت کی جانب سے ضرور دے دیا جاتا ہے۔ تو اب یہاں پہ پی ایم ٹی کے لیے حکومت نے آپ سے پوچھنے ہوتے 63 سوالات، اور جو 63 سوالات ہیں اس کے حوالے سے میں نے آپ کو ڈیٹیل میں ویڈیو بنا کر دی ہوئی ہے کہ یہ جو سوالات ہیں نا یہ آپ سے پوچھے جاتے ہیں۔ اس طرح کی جو معلومات ہے وہ حکومت اکٹھا کرتی ہے، اور اس کی بنیاد پہ آپ لوگ یہاں پر شامل ہوتے ہیں۔ تو جب خواتین ڈائنامک رجسٹری کے لیے جائیں، NSER کے لیے جائیں، تو وہاں پر عملے کے ساتھ تعاون بھی کریں، اور جو حقائق ہے وہ اپنے سچ پر مبنی یہاں پر دینے ہیں، تاکہ آپ کو فیوچر میں کوئی مسئلہ نہ بنے۔ تو یہاں پہ ایک تو یہ آپ نے کرنی چیز ہے جو میں نے آپ کو یہاں پر بتائی ہے، اور دوسری جو چیز کرنی ہے نا وہ یہ ہے کہ حکومت نے اس وقت ملک بھر میں ڈائنامک جو رجسٹری ہے اس کو جاری و ساری رکھا ہوا ہے۔ تو جن لوگوں کا ابھی تک سروے اپڈیٹ نہیں ہوا نا، اور جن کو میسج جا چکا ہے کہ آپ سروے اپڈیٹ کروا لیں، تو وہ خاندان لازمی سروے کروائیں۔ اس میں کوئی شک نہیں رہ گیا کہ آپ لوگ یہاں پہ سروے نہ کروائیں تو آپ لوگ یہاں پر جو ہے پیسے نہیں لے سکیں گے، تو یہ سروے لازمی ہو گیا ہے۔ دوسری جو چیز ہے وہ آپ نوٹ کر لیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ پی ایم ٹی اسکور حکومت نے جو رکھا ہوا ہے وہ 32 ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی جو 25 کے بارے میں خبریں چل رہی ہیں نا، ان میں صداقت نہیں ہے۔ ابھی حکومت نے کوئی فیصلہ نہیں کیا کہ 25 اسکور کر دیا جائے۔ اگر 25 اسکور ہو گیا تو آپ کو پتہ ہے کتنے خاندان نکلیں گے؟ لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکل جائیں گے، اور لوگوں کے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ تو حکومت اتنا بڑا ایکشن نہیں لے سکتی۔ حکومت یہ چاہتی ہے کہ ہم یہاں پہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شامل کریں اور ان کا خیال رکھیں، اور اس میں وہ لوگ اب نااہل ہو رہے ہیں یا ان لوگوں کو یہاں پر پیسے نہیں مل رہے جن کا غربت کا جو اسکور ہے وہ 32 سے زیادہ ہو چکا ہے، ان کو یہاں پر حکومت نے نااہل کیا ہے، ان کو یہاں پر نکالا ہے، یا ان لوگوں کو نکالا ہے جو سرکاری ملازم بھی تھے اور یہاں پر پیسے لے رہے تھے۔ حکومت نے بہت اچھا کیا، غریبوں کو یہاں پر موقع دیا، وہ یہاں پر آئیں اور دوبارہ سے اس پروگرام کا حصہ بنے۔ اگر آپ پہلے یہاں پر نااہل تھے تو اب اگر آپ کا غربت کا اسکور کم ہو گیا ہے تو حکومت آپ کو اہل کر دے گی۔ تو یہ چیز ہے جو میں نے آپ کو بتائی۔ ایک یہ کہ جب بھی آپ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام یا کوئی بھی اپڈیٹ لینی ہو نا، آپ ہمارے چینل پر آ جایا کریں۔ یہاں پہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ اتھینٹک اور جو درست معلومات ہوتی ہے نا وہ ہم اپنے بہن بھائیوں تک یہاں پر پہنچائیں۔ جو بھی اپڈیٹ آ رہی ہوتی ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ جو ہے انفارمیشن اکٹھی کی جائے اور اس کے بعد آپ لوگوں تک پہنچائی جائے۔ تو اب جو غربت کا اسکور ہے یہ میں نے آپ کو کلیئر کر دیا کہ یہاں پہ 30 ہے، 32 ہے، اور 25 کا بھی کوئی وہ نہیں ہے۔ اگر آگے والی جو قسط ہے نا وہ آپ کو 32 جن کا غربت کا اسکور ہے اس سے کم ہے، ان کو یہاں پر ملے گی، لازم ملے گی انشاءاللہ۔ اور اس کے بعد اگر کوئی حکومت اس طرح اس کو اپڈیٹ کرتی ہے یا کوئی چینجنگ کرتی ہے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو بتائیں گے۔ لیکن فی الحال یہاں پہ جو ہم نے آپ کے ساتھ معلومات شیئر کی یہی معلومات تھی، اور 32 اسکور ہی ہے، اور اس کے میرٹ پر ہی حکومت آپ لوگوں کو یہ پیسے دے رہی ہے۔